काशिफ अनवर साहब, नंबर आया, सबसे पहले तो हम उस पर बात कर लेते हैं। आज बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। कल से जब से वज़ीर ख़जाना होके गए उन्होंने कहा 2.68%, 7% वो कहते रहे, 2.7% ये ग्रोथ हुई है। सर बहुत एतराज़ हुआ कि ऐसा है नहीं। एक तो अजम्पशन मौजूद है कि आपने अप्रैल से जून के दरमियान अगर 5.3% ग्रोथ रहेगी तो फिर क्यूमुलेट करके ये शायद 2.7% या 2.68% हो जाएगा। सर अगर हम डेटा इंटेग्रिटी की बात करें वो कितनी इंपॉर्टेंट है और इस वक्त उस पर कितने सवाल उठ रहे हैं? आपको लगता है कि ठीक नंबर्स पेश किए गए? देखिए, डेटा इंटेग्रिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और अल्टीमेटली हमें जो हुकूमत पाकिस्तान और जो स्टेट बैंक और जो FBR हमें जो देगी डेटा, हमें उसी पे बात करनी है। और हमारे पास कोई और सोर्स नहीं है। लेकिन ये भी देखना है कि अगर वो ये कह रहे हैं कि पिछले साल से ज़्यादा GDP की ग्रोथ हुई है तो फिर इसका मतलब है इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा लगनी चाहिए थी, आपका सर्विस सेक्टर भी इम्प्रूव होना चाहिए था, फिर आपके मुल्क के अंदर खुशहाली भी बहुत ज़्यादा होनी चाहिए थी, आपके मुल्क से लोग जो बाहर जा रहे हैं उन्हें नहीं जाना चाहिए था, आपके मुल्क से जो इंडस्ट्री बाहर जा रही है उसे नहीं जानी चाहिए थी, आपके जो इश्यूज़ हैं कैपेसिटी पेमेंट्स के वो नहीं होने चाहिए थे। इस वक्त हम अपनी एक्सपोर्ट्स उस तरह से नहीं बढ़ा पा रहे जिस तरह से हमारी एक्सपोर्ट्स को बढ़ना चाहिए। हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं, जिस पे कल मिनिस्टर साहब ने कहा कि इट इज़ गुड कि चलें वो मशीनरी में हो रही है। तो फिर इसका ये मतलब है कि हमारी जो बार बार हम ये कह रहे हैं कि वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हमारे बाहर जाने चाहिए, तो वो तो नहीं गए, उस तरह से तो नहीं गए जिस तरह से ये जो कल का सर्वे प्रेजेंट किया गया है, वो जो प्रैक्टिकल इस वक्त पोजीशन है इकॉनमी की उससे वो कोरिलेट नहीं करता। और हम बार बार कहाँ हम डिफ़ॉल्ट के लिए जा रहे थे, कहाँ हमारा इंटरेस्ट रेट जो था वो 22% था। ये तो अब 3-4 महीने पहले हमने इन्फ्लेशन को कम किया है, हमने इंटरेस्ट रेट को कम किया है। इससे पहले आपको याद होगा कि हमारे जो इम्पोर्टर्स थे, चाहे ट्रेडर्स चाहे मैन्युफैक्चरर्स, उनके पोर्ट पे कंटेनर्स रहे, उनको डैमेजेस देने पड़े, उन्होंने अपने कंटेनर्स को छोड़ दिया। अब अगर हम इतने मुश्किल हालात से गुजरे, फिर जो एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है, हम ये भी भूल गए कि हम आज से 6 महीने पहले ये बात कर रहे थे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। कि आप बैठें, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक पेज के ऊपर बैठें ताकि इस मुल्क का जो लोकल इन्वेस्टर है या जो फॉरेन इन्वेस्टर है। फिर जो एक और बहुत अहम बात है कि पिछले दिनों हम जंग से निकले हैं, आप एक न्यूक्लियर वॉर के दहाने पे थे, तो क्या हम अगले साल में कन्विंस कर पाएंगे फॉरेन इन्वेस्टर को कि इन स्पाइट ऑफ ऑल दीज प्रॉब्लम्स हम कहाँ न्यूक्लियर वॉर के दहाने पे हैं और आप हमारे मुल्क के अंदर आके इन्वेस्टमेंट करें और स्टिल वॉर का जो ख़तरा है, क्या हम जाकर या कोई एक बिजनेसमैन जाकर ऐसे मुल्क में इन्वेस्टमेंट करेगा जहाँ पर जंग हो रही हो? शिव साहब, जिस तरह मुर्तज़ा ने अभी बताया, IT एक्सपोर्ट्स की हम बात करें, $400 मिलियन का जिक्र किया था कल वज़ीर ख़जाना ने कि जी कि हमारा जो IT का या फ्रीलांसर्स का या ये सारा सेक्टर है ये इतना कमा रहा है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क था, वो यही होता है कि ये अभी भी सारा पैसा पाकिस्तान में नहीं आता जो ये कमा रहे होते हैं, ये बाहर होता है। और हमारे पास अगर हम बाहर देखें तो ऐसी स्टेट्स हमें मिल जाती हैं, ऐसे ममालिक हमें मिल जाते हैं जहाँ पर ज़ीरो टैक्स है। आप दुबई चले जाएं, दुबई में जाके अगर आप कर लें तो ये टैक्स लगाने से ज़्यादा पैसा इकट्ठा होगा या जो $400 मिलियन आ रहा है ये भी कम हो सकता है? देखिए, बात ये है कि हम क्या कह रहे हैं कि हमने अपने बच्चों को स्किल करना है। हम हुकूमत पंजाब उस पर बहुत सा काम कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट काम कर रही है। हम फ्री लैपटॉप्स दे रहे हैं। हम क्यों दे रहे हैं? हम IT की तरफ, हम AI की तरफ उन्हें लेके जाना चाह रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस तरफ आएँ, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से आशना हों। और जब हम उसे उस तरफ लेकर जाते हैं तो हम कहते हैं कि हम आपके ऊपर अब टैक्स लगाने को जा रहे हैं। अब ये बात देखने वाली है वो ला क्या रहे हैं, क्या वो रुपया ला रहे हैं, वो डॉलर्स ला रहे हैं जिसकी आपको ज़रूरत है। हम एक्सपोर्ट क्या आपको नहीं पता या क्या मुझे नहीं पता कि जब बाकी ममालिक में एक्सपोर्ट्स की जाती हैं तो उन्हें रिबेट मिलता है कि आपने एक्सपोर्ट किया है। तो देखें, हम भी अगर अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहते हैं तो हमें रिबेट देना चाहिए। हम अगर ये डॉलर ला रहे हैं और उसमें हमारी को बिजली भी बहुत इस्तेमाल नहीं हो रही, हम आपके बहुत से लोग भी इस्तेमाल नहीं हो रहे, अच्छा नेट भी नहीं आप दे रहे जो दुनिया दे रही है, तो हमें तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्लाइज करना चाहिए। हमें तो, बल्कि अभी भाई भी बात कर रहे थे, आपने भी उसकी तायद की कि जो पैसा आता है, जो डॉलर्स आते हैं, उतने पैसे नहीं मिलते उनको। रुपये की जब कन्वर्जन होती है तो पैसे कम मिलते हैं। मुझे पता है, सबको पता है कि जितने भी सॉफ्टवेयर हाउसेज हैं
وہ اپنا وہ پیسہ اس ملک کے اندر لے کر آتے ہیں جتنا انہوں نے ایکسپینڈیچر کرنا ہوتا ہے. بالکل درست. وہ پیسہ جو 75 to 80% پیسہ ہے وہ دوسرے ممالک میں رکھتے ہیں. انہوں نے امریکہ میں اکاؤنٹس کھولے ہوئے ہیں, انہوں نے انگلینڈ میں اکاؤنٹس کھولے ہوئے ہیں, وہ فارن کرنسی وہاں رکھتے ہیں کیونکہ انہوں نے جو لائسنسز خریدنے ہیں انہوں نے اس کی پیمنٹ کرنی ہے. وہ کیسے کریں؟ پھر جو سب سے بڑا مسئلہ ہے, جب آپ کے یہ یوٹیوبرز پیسہ لاتے ہیں, آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان 15 دن اس کی کنورژن ہی نہیں کرنے دیتے, انہیں وہاں پر پرابلم. دیکھیں اور ایک اور بات, ہم بزنس کمیونٹی کا مقصد کرٹیسائز کرنا نہیں ہے, ہمارا مقصد ہے آئیڈینٹیفائی کرنا کہ دیز آر دا پرابلمز. اگر آپ اس کو ریزالو کر لیں گے تو حالات اور بہتر ہو جائیں گے. بالکل. مرتضیٰ بتائیے کیا خبریں آپ کے پاس؟ اختتام پذیر ہوا, یہ اجلاس جاری تھا, منظوری کہاں پر ہوئی؟ تنخواہوں والوں کو بہت زیادہ پریشانی ہے. جس طرح پچھلی دفعہ وزیراعظم نے ایک سرپرائز دیا تھا, آپ جانتے ہیں کہ اس وقت تجویز یہ تھی کہ 15% تنخواہ بڑھے گی. پھر اچانک وزیراعظم پارلیمنٹ میں آئے تھے, کابینہ کے اجلاس کی صدارت کی تھی اور ایک سرپرائز دیا تھا, سب حیران ہو گئے تھے, اور 25% اضافہ کر دیا تھا انہوں نے تنخواہوں میں. اور ابھی 6% تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے اور 7% پینشن میں اضافہ کیا گیا, اور اس کی اصولی منظوری دے دی گئی ہے. یعنی ابھی سے کچھ دیر بعد جب بجٹ پیش کیا جا رہا ہوگا تو اس میں یہ اضافہ شامل ہوگا. 6% تنخواہوں میں اور 7% پینشن کی اصولی سرپرائز تھوڑا سا الٹا پڑ گیا مرتضیٰ. کابینہ کا اجلاس ہوا, 6% تنخواہوں میں اور 7% پینشن میں. ٹھیک ہے. یس. تو وفاقی کابینہ کا اجلاس ختم ہو چکا ہے اور اس میں وزیر اعظم نے بھی اسی طرح کی باتیں کی کل جس طرح کی وزیر خزانہ نے کی ہے کہ ہم استحکام کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور اس سے اب آگے کی طرف, جس طرح وزیر اعظم کہتے ہیں کہ اب ہمیں اوپر کی طرف اڑنا ہے, تو اس طرح انہوں نے بھی آج یہی باتیں کی ہیں. دوسرا جو آپ کہہ رہے تھے کہ جو اب سوشل میڈیا یوزرز ہیں جو ڈالرز میں پیسے کما رہے ہیں, ان کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی تو بجائی جا رہی ہے. یعنی ان سے اضافی ٹیکس وصول کیا جائے گا. یہ ویسے کہیں نہ کہیں پہلے بھی یہ ٹیکس وصول کیا جا رہا تھا. اگر وہ بینک کے ذریعے سے وہ رقم آتی تھی تو آپ کو پتہ ہے کہ اس میں بھی کوئی 10 سے 15% تو پہلے بھی کٹ رہے تھے جو بینک ایکسچینج ریٹ پڑتا تھا مرتضیٰ, ویسے ٹیکس نہیں تھا سچ. یس, اس کو بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن جتنا آپ کی رقم بنتی تھی اتنی نہیں تھی, آپ کو 5 سے 7 ہزار روپے کم ملتے تھے. یس, اس سے 5 سے 7 ہزار کم روپے ملتے تھے آپ کو. تو میرے خیال میں آپ اس کو ریگولرائز کر دیں گے اور ساتھ میں پھر اس کے اوپر ٹیکس, اس کے اضافی ٹیکس لگا دیں گے, تو ان کو بھی ساتھ میں لے آئیں گے. کیونکہ ہر سال ایک ٹیکس گیپ آ جاتا ہے. اس سال کا بھی آپ دیکھیں کتنا بڑا ٹیکس گیپ ہے جو 1000 ارب روپے کے قریب پہنچ گیا ہے. اور بار بار باتیں ہو رہی تھی کہ منی بجٹ آ رہا ہے, منی بجٹ آ رہا ہے, اور آخر میں حکومت نے یہ کہا کہ ہم منی بجٹ لے کے نہیں آئیں گے, بلکہ یہ جو دوسری طرف انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے اس کی وجہ سے بھی ہمیں کوئی 1400 سے 1500 ارب روپے بچیں گے, تو ہم اس کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر لیں گے, تو ہمیں منی بجٹ لانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو ایک ٹیکس گیپ کو بھی فل کرنے کے جو اقدامات ہیں وہ لیے جا رہے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ٹیکس گیپ ہے وہ اس طرح بھی فل کیا جا سکتا ہے کہ ہم ٹیکس نیٹ کو وسیع کر دیں گے. یعنی اس میں ایسے شعبے جو پہلے ٹیکس زیادہ ادا نہیں کر رہے یا ٹیکس نیٹ میں ہے ہی نہیں, ان کو شامل کیا جائے گا. پھر جو اس طرح کے یہ سیکٹرز ہیں جیسے ابھی یوٹیوبرز ہیں, جیسے سوشل میڈیا سے کمائی کرنے والے یہ لوگ ہیں, ان کو بھی ساتھ اس میں ایڈ کیا جائے گا. پھر اس کے علاوہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ جو ٹیکس چھوٹ ہے, وہ ٹیکس چھوٹ اگر ختم کر دی جاتی ہے تو وہ سارا کا سارا جو ٹیکس گیپ ہے پھر اس کو فل کرنے کی یہ ایک کوشش کی جائے گی.